खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। जिस तरह के हम हर साल एडवेंट सीज़न मनाते हैं, तो आज एडवेंट सीज़न का पहला दिन है और आज चर्च में जो खुदावंद के खादम ने बात की वो बहुत खूबसूरत थी कि हम आज एडवेंट सीज़न की जो पहली कैंडल है उसको इस ईमान के साथ रोशन कर रहे हैं कि हम 25 दिसंबर यानी क्रिसमस डे को देखेंगे। और इसमें कोई शक नहीं है कि खुदावंद जो कुल कायनात का खालिक और मालिक है, उसके बेटे यीशु के वसीले से जब हम उसकी फर्जंदियत में हैं तो वो हमारा चौपान है, वो हमारा मुहाफ़िज़ और निगहबान है और वो हमारी मदद और रहनुमाई करता है हर तौर पर। और आज हम इस एडवेंट सीज़न के पहले दिन खुदावंद के ज़िंदा और मुक़द्दस पाक कलाम में से जो तलावत सुनेंगे वो यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 55 बाब और उसकी 6 आयत से लेकर 11वीं आयत तक है। और यहाँ पर बहुत खूबसूरती से लिखा हुआ है कि जब तक खुदावंद मिल सकता है उसके तालिब हो, जब तक वो नज़दीक है उसे पुकारो, शरीर अपनी राह को तर्क करे और बदकिरदार अपने ख्यालों को, और वो खुदावंद की तरफ फिरे और वो उस पर रहम करेगा और हमारे खुदा की तरफ, क्योंकि वो कसरत से मुआफ़ करेगा। खुदावंद फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस कदर आसमान ज़मीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद हैं। क्योंकि जिस तरह आसमान से बारिश होती और बर्फ़ पड़ती है और फिर वो वहाँ वापस नहीं जाती बल्कि ज़मीन को सैराब करती है और उसकी शादाबी और रोइदगी का बायस बनती है, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी दे, उसी तरह मेरा कलाम जो मेरे मुंह से निकलता है होगा, वो बेअंजाम मेरे पास वापस ना आएगा, बल्कि जो कुछ मेरी ख्वाहिश होगी वो उसे पूरा करेगा और उस काम में जिसके लिए मैंने उसे भेजा मुयस्सर होगा। खुदावंद इस पाक कलाम के वसीले हम सबों को बरकत बख्शे, आमीन। हम जितने खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं, हम सब इस बात को जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ही खुदा का मुजस्सम कलाम है। वो तजस्सुम लेकर इस दुनिया में आया और जो कुछ खुदावंद की मर्ज़ी थी उसने उसको पूरा किया। और बिल्कुल यहाँ पर बड़ी खूबसूरत मिसाल है कि जिस तरह से जब आसमान से बारिश होती है और बर्फ़ पड़ती है तो वो फिर उसी तरह से वापस आसमान पर नहीं चली जाती बल्कि ज़मीन को सैराब करती है, उसकी शादाबी और उसकी ताज़गी का सबब बनती है, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को वो रोटी दे। खुदावंद कुल कायनात का खालिक और मालिक, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह में हमारा आसमानी बाप है जो हमसे बेपनाह मोहब्बत रखता है और उसी मोहब्बत में उसने अपने इकलौते को इस दुनिया में भेजा ताकि हम फिर से उसकी रफ़ाकत में बहाल हो सकें। और खुदावंद यीशु मसीह ही तमाम बनी नौ इंसान की एक वाहिद उम्मीद है, जिसके वसीले से जिस रफ़ाकत को हमने खोया था उसे हम वापस पा सकते हैं। इस एडवेंट सीज़न में हम ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर बल्कि रूहानी तौर पर हम इस बात के लिए
تیار ہوں گے کہ خداوند ہمارے ساتھ ہے، اور جب تک وہ ہمیں مل سکتا ہے ہم اس کے طالب رہیں، اور جب تک ہم اپنے اس بدن میں ہیں تب تک ہم نجات کے تجربے کو حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ ہمارا شخصی تجربہ ہے، اور یہ زندگی کے کسی بھی حصے میں ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر ابھی تک ہم میں سے کسی نے خداوند یسوع مسیح کو دل سے قبول نہیں کیا، اور خداوند یسوع مسیح اس کے اندر موجود نہیں ہے، ابھی تک وہ دروازے پہ کھڑا ہوا کھٹکھٹا ہی رہا ہے، تو ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اسے اندر آنے دیں، تاکہ وہ جب ہماری زندگی میں آئے تو ہماری زندگی کو خوبصورت بنا دے، تاکہ وہ ہماری زندگی کی ساری پریشانیوں، سارے دکھوں اور ساری تکلیفوں کو دور کر دے، کیونکہ خداوند یسوع جب بھی آتا ہے تو وہ ہماری زندگیوں کو خوبصورت بناتا ہے۔ اس لیے آئیں ہم نہ صرف کرسمس کے لیے تیار ہوں، بلکہ خداوند یسوع مسیح سے ملنے اور اسے اپنی زندگی میں ویلکم کہنے کے لیے تیار ہوں۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں۔ خداوند قادر مطلق ہمارے زندہ آسمانی باپ، تو جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح میں ہمارا ازلی اور ابدی باپ ہے، ہم تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہیں، اور خصوصی طور پر شکر گزار ہیں تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے لیے، جو تیرا کلام ہے، تجھ میں سے نکلا اور انسان بن کر ہمارے درمیان رہا، اور ہماری خاطر اپنی جان تک قربان کی، تاکہ ہم پھر سے تیری رفاقت میں بحال ہو سکیں۔ ہم تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہیں اور منت کرتے ہیں خداوند، جب ہم نے تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگیوں میں قبول کیا ہے، تو اپنے پاک روح کے وسیلے ہماری رہنمائی کر، تاکہ جب ہم آج کے دن دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں، دوسرے لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، تو اے خداوند وہ ان کے لیے برکت کا وسیلہ بنے۔ بات کرنے والے ہم نہیں بلکہ تیرا پاک روح ہو، اور جو لوگ ابھی تک خداوند یسوع مسیح سے ناواقف ہیں، جنہوں نے ابھی تک اسے اپنا نجات دہندہ قبول نہیں کیا، ان کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ اے خداوند تو ان کے ساتھ ہو، اپنے پاک روح کے وسیلے ان کی رہنمائی کر، تاکہ اے خداوند وہ بھی تیرے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر تیرے بیٹے اور بیٹیاں بن سکیں اور آسمان کی بادشاہی کے وارث بن سکیں۔ منت کرتے ہیں اس ایڈونٹ سیزن میں تو ہمارے ساتھ ہے، اور نہ صرف جسمانی طور پر بلکہ روحانی طور پر تیار ہونے میں تو ہمارا مددگار ہو۔ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔